की बीबी उम्मे जमीला कहने लगी मैं करीब नहीं आऊंगी। मेरे नबी कहने लगे तो ठीक है मैं ऐलान करता हूँ। मक्के के धरती पर ऐलान करने लगा कि सुनो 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 सुनो, कुएं सफा पर चलो। और जाने के बाद सारे लोगों ने चलो, और जाने के बाद कुछ कुछ बातें होगी, वहाँ कोई मशवरा किया जाएगा। मेरे नबी ने ऐलान कर दिए। मजदूर छोड़ दिया, तलवार लेके कोई गया, कोई बर्छी लेके गया, कोई बसनी लेके गया, कोई कच्चिया लेके गया, ना जाने क्या क्या लेके गया। जब कुएं सफा पर जब सारे लोग पहुंचने के बाद मेरे नबी को सारे लोग कहने लगे, क्या कहने लगा कि सुनो सुनो, इस पहाड़ पे देखते हो, कहाँ पहाड़ पे, कहाँ देखते हो, इस पहाड़ पर देखो। कहने लगे जी देख रहा हूँ। कहने लगे वहां लगभग 300 दुश्मन आया है, उनसे मुकाबला कर पाओगे? कितना? 300 मुकाबला कर पाओगे? तो इधर से अबू लहब और उसकी बीबी थुनथुनाती उठ गई। उठने की बात कहने लगी उनकी बीबी, क्या कहती है, अगर मेरे हाथ में अभी पत्थर हो जाते तो मैं आपके सर को मार के खून से लहू लुहान कर देते। अल्लाह अल्लाह, किस कदर पहुंच के बूझल पसीमा होगा, किस कदर पहुंच के बूझल पसीमा होगा। क्या खबर थी उन्हें पत्थर भी मुसलमान होगा, उन्हें पत्थर भी मुसलमान होगा। बरादराने मिल्लत इस्लामिया, उनकी बीबी बोलती है मेरे हाथ में पत्थर होने से अभी सरकारे मदीना को, मोहम्मद अरबी को अभी खून से लहू लुहान कर देते। मेरे नबी सुनते हैं, मेरे नबी सुनते हैं, हम खामोश हो जाते हैं। खामोश होने के बाद यही कहते हैं, रब्बे कदीर तेरा ऐलान हुआ, अशीरतुकल अक़रबीन, अपने खास रिश्तेदारों को, करीब रिश्तेदारों को बुला के समझाओ, अजाब इलाही से डराओ। मुसलमानों एक बात बोलो, आज मैं कव्वाली सुनने आप लोगों को मना करता हूँ, नहीं सुनोगे? नहीं सुनेंगे। आज कव्वाली सुनने के लिए मना करता हूँ, सुनोगे ना नहीं सुनोगे? हाथ उठाओ, कौन नहीं सुनोगे? हाथ कौन उठाओ, कौन नहीं सुनोगे बोलो? हाथ उठाओ, कौन नहीं सुनोगे? सब कोई सुनेगा। वो बड़ा बोले जो नहीं सुनेंगे, इरादा तो पहले घर ही से है कि आगे आगे बैठेंगे। मुसलमानों यही तो बात है, अब यही तो बात है। मेरे नबी फरमाते हैं, मैंने लोगों को जमा किया कुएं सफा में, और जमा होने के करने के बाद मैंने यही बोला कि तुम लोग अजाब इलाही से डरो और अच्छी बातों को तस्लीम करो। उम्मे जमीला को बड़ी तकलीफ हो गई, होने के बाद उन्होंने पत्थर तलाश करने लगी। इस बीच में मेरे नबी मस्जिद हराम में तशरीफ ले गए और नमाज पढ़ रहे हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वहाँ साथ है। इन्होंने पत्थर लेकर के हराम मस्जिद हराम के इर्द गिर्द घूम रखी है, नबी को तलाश कर रही है कि नबी से मुलाकात हो जाए तो ये पत्थर से मार के उनका सर उड़ा दूंगा, खून से लहू लुहान कर दूंगा। इस कोने पे कभी दौड़ती है, कभी उस कोने पे दौड़ती है, कभी इस जानिब जाती है, कभी उस जानिब जाती है, कभी इधर जाती है, कभी उधर जाती है। इतने बीच में हजरत अबू बकर सिद्दीक निकले, कहने लगे ऐ जमीला, ऐ उम्मे जमीला, तूने क्या तलाश करती हो, आखिर क्या मंशा है? कहने लगे मैं इसको तलाश नहीं करता हूँ, मैं इसको तलाश नहीं करती हूँ, मैं उसको तलाश करती हूँ। किसको तलाश करती हो? मैं उसको तलाश करती हूँ कि दोनों आलम का जो सरकार है, नाइबे परवरदिगार है, सब नबियों का सरदार है, उसको अगर पालूंगी तो उनका सर होगा, मेरा पत्थर होगा। सुभान अल्लाह, बेशक बेशक। इतना कहना था, इतना कहना था। अल्लाह माशाअल्लाह, मेरे शाकिर भाई की काफी मेहनतें रही है, उनकी हौसला है। इतना कहना था, हजरत अबू बकर सिद्दीक बाहर आए, कहने लगे हमारे नबी नमाज अदा कर रहे हैं, मेरे नबी मस्जिद हराम में नमाज अदा कर रहे हैं, मगर उम्मे जमीला जो है देख रही थी, ताक रही थी कि यकीनन में वो होंगे, मगर इनकी नजर अंधी हो चुकी थी, इनकी आंख की बीनाई खत्म हो गई थी, इन्होंने देख ना पाई, इनकी समझ में ना आई कि कौन हजरत रसूल कायनात है, कौन ताजदार अरब व अजम है। बरादराने मिल्लत इस्लामिया, इतनी बात कहने के बाद रब्बे कदीर की बारगाह से आवाज आई बुलबुले सिदरा से, ऐ बुलबुले सिदरा तुम क्या करते
جاؤ میرے نبی غمگین ہو گئے ہیں, میرے نبی کو تکلیف پہنچی ہے, میرے نبی کا بھی افسوس کرتے ہیں, تم جاؤ تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنی عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب وامرأتہ حمالۃ الحطب. بے شک سبحان اللہ واہ. کہنے لگے یہی کہ سنو اب کیا چاہیے. حضرت بلبل سدرا نے بہترین جنت سے یہ آیت لینے کے بعد آئے اور کہنے لگے یا رسول اللہ, کہنے لگے یا رسول اللہ, میں یہ آیت لے کے آیا ہوں. رب قدیر کا اعلان ہے. کیا اعلان ہے؟ دیکھو جب پڑھا گیا تبت یدا ابی لہب, ہلاک ہو جائے ابو لہب کے دونوں ہاتھ. جی واہ. کیا ہو جائے؟ ہلاک ہو جائے, ٹوٹ جائے, ختم ہو جائے, برباد ہو جائے. تقریر ختم ہو رہی ہے, میں نگاہ ڈالتا ہوں چاروں طرف. برادران ملت اسلامیہ سے بالکل یہ آیت کو بہترین سے سنو. پتہ ہی چلا ہلاک ہو جائے ان کے دونوں ہاتھ, برباد ہو جائے ان کے دونوں ہاتھ, تباہ ہو جائے ان کے دونوں ہاتھ, برباد ہو جائے ان کے دونوں ہاتھ, ان کی زندگی برباد ہو جائے, ان کی آنکھ برباد ہو جائے, ان کا چہرہ برباد ہو جائے, ان کا جسم برباد ہو جائے, ان کی بولی برباد ہو جائے, ان کی حکومت برباد ہو جائے, ان کی شکل و شباہت برباد ہو جائے. رب قدیر کی طرف سے آواز آتی ہے, اے ابو جہل, دونوں ہاتھ کے لیے صرف نہیں بولا ہے بلکہ تمہارا مال بھی برباد ہو جائے گی اور تمہاری بیوی بھی جہنم جائے گی, تو بھی جہنم جائے گا. چونکہ میرے نبی کو تو نے ناراض کیا ہے, تو جہنم جائے گا اور جہنم میں رہے گا. بے شک سبحان شاہی ڈالنے واسے نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, مسلک اعلی حضرت, زندہ باد, مسلک اعلی حضرت, زندہ باد, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر. نعرہ رسالت. برادران ملت اسلامیہ تیزی کے ساتھ نکلتا ہوں. پتہ ہی چلا کہ انہوں نے بہترین جو ہے انہوں نے یہ بات سماعت کرو. پتہ ہی چلا ابو لہب بہت خوبصورت تھا, بہت مالدار کی بیٹی کو شادی کیا تھا, اور جب مالدار کو بیٹی کو شادی کیا تھا ان کا سسور بڑا مالدار تھا, ان کا سالہ مالدار تھا, ان کی بولی بڑی بڑی تھی, ان کی بولیاں بڑی بڑی تھی, حکومت بڑی بڑی تھی. تو لوگوں نے کہنے لگا کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, تم مکے کا مالدار ہو, تم مکے کا مالدار ہو, میرے نبی تو پورے دنیا کا مالدار ہے. بے شک سبحان اللہ. تو صرف مکے کی مالداری کرتے ہو, تو مکے کی حکومت کرتے ہو, میرے نبی پوری دنیا کی حکومت کرے گی. پتہ ہی چلا مسلمانوں, یہی تو بات ہے. میں یہی کہنا چاہتا ہوں, میں ابو لہب جیسا دھس گیا. پتہ ہی چلا میرے نبی کی بد دعا پڑی, میرے نبی نے دل میں افسوس کیا, میں نے اپنے گھرانے والے کو سدھارنے کے لیے چاہا مگر نہیں سدھرا. اسی بد دعا کہنا تھا کہ ابو جہل کو بیماری طاری ہو گئی. تیزی کے ساتھ نکلتا ہوں, اس طرح بیماری ہوئی کہ چیچک میں انہوں نے گرفتار ہو گیا. کیا ہو گیا؟ چیچک میں انہوں نے گرفتار ہو گیا. اب بولتا ہے محمد بچا لو صلی اللہ علیہ وسلم, اے محمد بچا لو صلی اللہ علیہ وسلم, اے عبداللہ کے لاڈلا بچا لو, اے آنکھوں کا تارا بچا لو, اے نازل عالم کے سرکار بچا لو, اے سب نبیوں کا سرکار بچا لو, اے میرا بھتیجا بچا لو. اب بھتیجا پکارنے لگا مگر میرے نبی یہی کہنے لگے, میں سنو یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں, یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں, جس میں ہو کہیں اپنا دل تو ہے مدینے میں. ہاں مگر وہ رہتے ہیں مومنوں کے سینے میں, ہاں مگر وہ رہتے ہیں مومنوں کے سینے میں. مسلمانوں پتہ ہی چلا مومن وہی ہوگا, بہترین بادشاہ وہی ہوگا, بہترین چاہنے والا وہی ہوگا جو نبی کا چاہنے والا ہوگا, مدینے کو ماننے والا ہوگا, مکی دلہا کو ماننے والا ہوگا, طیبہ کے گلیوں کی عزت کرنے والا ہوگا. مسلمانوں میں تو کہتا ہوں بڑی بہترین خرچہ کے ساتھ یہ نگہبانی کیا ہے. وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, اے محبوب اپنے بہترین رشتہ داروں کو عذاب الہی سے ڈرو, ایمانداری سے بچاؤ. اس بات کہتے جاتا ہوں, کل بولو تو نہیں بولا تھا. آپ تم نماز پڑھو گے بولو تو, ارے اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہو, کتنا لوگ ڈرتے, ہاتھ اٹھاؤ. سبحان اللہ. تو نماز آپ لوگ کل سے پڑھیں گے, صحیح راستے پر چلیں گے. آج جس اسٹیج میں بولتا ہوں اسٹیج میں کچھ اور ہے, اس کو سنبھال کے آپ لوگ رکھیں گے. چاروں طرف میری ماں بہنیں بھی اپنی پردے کو ہٹا کر کے آ جائے گی, ان کی نگرانی بھی کرو گے.
इंशाअल्लाह। करोगे ना नहीं करोगे? मुसलमानों, अगर ये निगरानी कर ली, जिम्मेदारी के साथ बोलो, सही रुपए इतना रे चाय पीने के आगे देते और गौसे पाक का चाहने वाला हो जाओगे। और स्टेज में जितने लोग आएंगे, बूढ़ा हो बच्चा हो, मेरी माँ हो या आपकी माँ हो, आपकी बहन हो या मेरी बहन हो, उनकी इज्जत करके, उनकी पर्दे में उसको ढाल के रख के संभाल के कल सुबह अपने घर रुखसत कर लेना। आपकी कमाल, बेशक सुभान अल्लाह। आपकी कमालियत है। मैं कहूंगा, कौन गौसे पाक का चाहने वाला होगा जो पहले खड़े होके 11 रुपया मुझको दे देगा और ये कहेगा कि ईमानदारी के साथ इस स्टेज में निभाऊंगा? बोलो तो कोई है 11 रुपया देने वाला जो कल मैं कहूंगा, अल्लाह मैंने जब स्टेज से निकला था तो उनको गौसे पाक का गुलाम बना के निकला था। सिर्फ 11 रुपया कोई देने वाला है? दीवाना है कोई 11 रुपये का? नहीं, इसलिए नहीं देगा कि उनकी नजरें हैं कि इधर उधर में देख। मुसलमानों, यही तो बात है। पता ही चला सुभान अल्लाह, ये बच्चा 11 रुपया इसलिए दिया कि अपनी माँ बहनों के तरह दूसरे की माँ बहन को भी बरकरार रखेगा। अपनी माँ बहन के तरह दूसरे की माँ बहन को। सुभान अल्लाह, हमारे वहाँ का बच्चा सब आता है। पता ही चला, मालूम है पुराना में तकरीर सुना था ये लोग कि उस बात का दीवाना होगा। अरे वही माँ का वफादार होगा जो आज किसी की माँ की कदर करेगा, वही वफादार होगा जो आज किसी की बहन की वफादारी करेगा, वही अपने घर में बहन की वफादारी करता है जो किसी की बहन की वफादारी करेगा, वही आज किसी की बीवी की वफादारी करेगा जो घर में अपनी बीवी की वफादारी करता है, वही किसी की चच्ची की वफादारी करेगा जो अपने घर में चच्ची की वफादारी करता है, वही किसी की किसी की वफादारी करेगा। पता ही चला कि वो अपने घर में दादी की वफादारी करेगा। पता ही चला वही समाज में अच्छा